अस्सलाम वालेकुम। अल्लाह ताला कुरान पाक में फरमाते हैं कि अल्लाह ही के पास है सब इल्म और वो सब जानता है। फिर एक जगह फरमाते हैं अल्लाह ताला के अगर तुम्हें इल्म नहीं है, अगर तुम्हें समझ नहीं आती किसी चीज़ की, तो उनसे पूछो जिनको हमने इल्म अता फरमाया है। हदीस में आता है कि जब अल्लाह ताला किसी के साथ खुश होता है या उसके साथ अच्छाई का मामला करना चाहता है तो उसका सीना तालीम के लिए, भलाई के लिए खोल देता है। फिर एक और हदीस में आता है कि नबी पाक ने फरमाया कि तालीम हासिल करो चाहे कि तुम्हें चीन ही क्यों ना जाना पड़े। अब तालीम बेसिकली है क्या? तालीम को लोगों ने दो हिस्सों में डिवाइड कर दिया है, एक दीन, दूसरा दुनियावी इल्म। दीनी इल्म में लोग ये समझते हैं कि जी हमने कुरान पाक को पढ़ना है, हिफ्ज़ करना है आया, और जो आपकी अहादीस हैं हमने उनको पढ़ना है, उनको हिफ्ज़ करना है, और फ़िक़्ह पढ़नी है, शरीयत पढ़नी है, सब चीज़ें पढ़नी है, दीन का इल्म है। दूसरी तरफ उन्होंने डिवाइड किया दुनियावी इल्म को। दुनियावी इल्म में हमने साइंस पढ़नी है, मैथ पढ़ना है, हमने एक्सपर्टीज़ लेनी है पीएचडी में, हमने पॉलिटिक्स में आना है तो पॉलिटिक्स हमने पढ़नी है, तो उनको इसको रख दिया इन्होंने दुनियावी इल्म में। अगर आप गौर करें कि द ग्रेटेस्ट मैन जिसको कहा गया है प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, कि उन्होंने कौन सी तालीम हासिल की थी? कोई दुनियावी यूनिवर्सिटी में गए थे वो तालीम हासिल करने के लिए? उनके पास जो तालीम थी वो दीन जो खुदा ने उनको दी। दुनियावी तालीम को उन्हें पता ही नहीं था। दीनी तालीम जब उनको दी गई, कुरान पाक जब उनको दिया गया, तो उनको दुनियावी तालीम का भी पता चल गया। ये एक बहुत बड़ा इल्यूजन है कि इंसान ये समझता है कि दुनियावी तालीम कोई चीज़ है, वो एक अलग चीज़ है दीन से, और इसीलिए वो दीन को समझता नहीं है, उसको छोड़ देता है। कुरान को समझता नहीं है, उसको छोड़ देता है, और दुनियावी तालीम के पीछे भागता है। क्यों? मैं डॉक्टर बनूंगा, पैसा कमाऊंगा, मैं इंजीनियर बनूंगा, पैसा कमाऊंगा, पैसा, कोठियाँ, गाड़ियाँ और पता नहीं क्या क्या वो सोचता रहता है। हालांकि ये जो साइंस है, जो साइंस है, जो फिलॉसफी है, जो मैथ है, ये सब कुरान और यूनिवर्स जो कायनात है इसके मिलाप से निकला है। जितना भी ये इल्म निकला हुआ है आपको दुनिया में, आपको ये कॉलेजेस, यूनिवर्सिटीज़ जो आपको डिग्रीज दे रहे हैं, ये कायनात और कुरान के मिलाप से ये निकला है। अगर आप साहिब दिल हो और आप आंख रखते हो, और अगर आप कुरान के ऊपर थोड़ा सा गौर करो, कायनात के ऊपर गौर करोगे, आपको पता चल जाएगा साइंस क्या है, आपको पता चल जाएगा फिलॉसफी क्या है, मैथ क्या है। हर एक चीज़ बयान की गई हुई है कुरान पाक में। अगर आप इस नीयत से तालीम हासिल करोगे कि मैंने पैसा कमाना है, तो फिर फंसे रहोगे, कोई फ़ायदा होगा नहीं आपको। अगर आप इस नीयत से तालीम की तरफ बढ़ोगे कि मैंने अपनी इस्लाह करनी है, तो ये आपको फ़ायदा देगा। आपके ऊपर ऐसे ऐसे दरवाजे खुलेंगे गैब से कि आप हैरान और परेशान हो जाओगे। कुरान एक बेहतरीन किताब है, इसके अंदर बहुत कुछ छुपा हुआ है, बहुत कुछ छुपा हुआ है। आपकी सोच होनी है जितनी चीज़ें इसके अंदर छुपी हुई हैं। अगर मैं ये बात कर रहा हूँ, आज लोग साइंस को देख के, जो टेक्नोलॉजी चल रही है इसको देख के पागल हुए पड़े हैं, जबकि ये चीज़ें कुरान और कायनात के मिलाप से निकल रही हैं। तो अब ज़रा सोचो कि कुरान में क्या क्या चीज़ें हैं जिसको इंसान समझना ही नहीं चाहता, पढ़ना ही नहीं चाहता। पढ़ना तो बहुत दूर की बात है, उस कुरान के ऊपर तो मट्टी पड़ी रहती है घर में हमारे। वो रमज़ान के पहले 10 दिन में किताब निकलती है कुरान पाक की। खैर, तो अगर आप इस नीयत से जाओगे तालीम की तरफ कि आपने अपनी इस्लाह करनी है, तो फ़ायदा होगा। क्योंकि जिस तरह एक इंसान का कत्ल पूरी इंसानियत का कत्ल है, इसी तरह
ایک انسان اگر اپنی اصلاح کر لیتا ہے تو وہ پوری انسانیت کی اصلاح ہو جاتی ہے. کیوں؟ اگر ایک انسان خوبصورت بن جاتا ہے، اچھا بن جاتا ہے، تو اس کا ایفیکٹ جو سا ہوگا اس کے گھر سے شروع ہوگا اور پھر باہر سوسائٹی میں، سوسائٹی سے پھر ایریا میں، ایریا سے پھر وہ پھیلتا پھیلتا وہ پورے ملک میں اور پھر پوری دنیا میں پھیل سکتا ہے، جس طرح کہ ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا تھا. لوگ متاثر کیوں تھے اخلاق سے؟ نبوت آنے سے پہلے اخلاق سے بہت متاثر تھے. نبوت آنے کے بعد وہ اس لیے دور ہو گئے تھے کیونکہ ایک خدا کی طرف بلانے لگ گئے تھے نبی پاک. لیکن متاثر وہ تھے، تب بھی تھے اخلاق سے. کہتے تھے صادق اور امین ہیں، اچھی ہیں، اچھے اخلاق کے ہیں، بہت پیارے اخلاق کے ہیں. ہمیں اخلاقیات کا حکم دیا گیا ہے. تو یہ تعلیم کے بغیر آپ کو سمجھ ہی نہیں آئے گی کہ اخلاق کو درست کیسے کرنا ہے کیونکہ تعلیم آپ کو نرم دلی دیتی ہے. ایسی نرم دلی دیتی ہے کہ جس سے آپ دوسروں میں پیار پھیلاتے ہو، کیونکہ پیار آتا ہے نا، نرم دل سے پیار آتا ہے. تو ایک دفعہ ایک صحابی بیٹھے ہوئے تھے، انہوں نے نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام سے پوچھا کہ خدا کا دوست کون ہے؟ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ نہیں فرمایا کہ جو اتنی نمازیں پڑھتا ہے، جو اتنے روزے رکھتا ہے. انہوں نے سمپل سی بات کی کہ جس کے اخلاق اچھے ہیں وہ خدا کا دوست ہے. اب میں یہاں پہ ڈسکریج نہیں کر رہا نماز اور روزوں کو، میں آپ کو اخلاق کی اہمیت بتا رہا ہوں. نماز، روزہ، زکوٰۃ کے اوپر بات کریں گے انشاءاللہ، ضرور کریں گے آنے والے وقت میں ویڈیوز میں. تو اپنے آپ کو تعلیم کے لیے تیار کرو. جب تعلیم کے لیے اپنے آپ کو تیار کرو گے، آپ کو پتا ہوگا کہ آپ نے اپنی اصلاح کیسے کرنی ہے. جب آپ کو یہ پتا چل گیا کہ آپ نے اپنی اصلاح کیسے کرنی ہے، تو آپ کے بچے جو ان سے ہیں گھر کے، وہ بھی آپ کو دیکھتے ہیں. بیٹا جب تک بڑا نہیں ہو جاتا، یعنی کہ جب تک وہ ایک ایج تک نہیں پہنچتا اپنی، جو اس کو آپ پیورٹی کہتے ہو، تو تب تک اس کا باپ اس کے لیے ہیرو ہوتا ہے. وہ اپنے باپ سے سیکھ رہا ہوتا ہے، بیٹی اپنی ماں سے سیکھ رہی ہوتی ہے. جب ماں باپ ہی اپنی اصلاح نہیں کریں گے تو بچوں میں کیسے جائے گی؟ ہم بچوں کو تو سکھاتے رہتے ہیں، کبھی مار کے، کبھی اپنے اوپر بھی غور کر لیا کریں. تو تعلیم حاصل کریں. تعلیم بہت ضروری ہے. قرآن پاک میں بہت سے راز چھپے ہوئے ہیں، کائنات میں بہت سے راز چھپے ہوئے ہیں. اسی لیے قرآن پاک بار بار اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ باہر دیکھو، آسمان دیکھو، زمین دیکھو، پرندے دیکھو جیسے وہ اڑ رہے ہیں، خود کو دیکھو، اپنے ارد گرد ماحول کو دیکھو، ان درختوں کو دیکھو، ہر ایک چیز. انہوں نے پھر قسمیں کیوں کھائی ہیں؟ قسم بھی تو کھائی ہے نا خدا نے. تو یہ غور کرنے والی باتیں ہیں کہ قرآن پاک میں بہت چیزیں چھپی ہوئی ہیں. وہ آپ خود ہی اس کو ایکسپلور کرو گے اگر آپ چاہتے ہو. کیونکہ اگر کسی غریب کے ہاتھ میں کوئی ڈائمنڈ دے دیا جائے نا، تو وہ اس ڈائمنڈ کی اس کو کوئی قدر نہیں رہے گی. وہ جا کے اس کو بیچ دے گا کچھ ٹکڑوں کے لیے، پیسوں کے لیے. ڈائمنڈ کی قدر اس بندے کو ہی ہوگی جو کہ اس کا متلاشی ہوگا، تلاش کرنے میں اس کو اپنی زندگی نکال رہا ہوگا. تو میرا ہنٹ دینا میرا فرض تھا، میں نے دے دیا آپ کو ہنٹ کہ قرآن پاک اور اس کائنات سے ہی سب علم نکلے ہیں جو دنیا میں آپ دیکھ رہے ہو. تو کائنات اور جو قرآن پاک میں اس میں کیا کیا چیزیں چھپی ہوں گی، وہ اب آپ کے اوپر ہے کہ آپ نے اس کو کیسے تلاش کرنا ہے. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.